हेलो दोस्तों, अक्सर ये कहा जाता है कि आज के ज़माने में जंगें सिर्फ मैदान जंग में नहीं लड़ी जाती। इन जंगों का महवर सिर्फ मैदान जंग, तोपें, मिसाइल और दूसरी ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है, बल्कि ज़्यादातर ये जंगें एक नैरेटिव की वार हैं, एक ये मालूमात की वार है जो कि मीडिया पे लड़ी जा रही है और सोशल मीडिया पर भी लड़ी जा रही है। इसकी सबसे बड़ी एग्जांपल यूरोप में होने वाली रशिया और यूक्रेन का ताज़ा कॉन्फ्लिक्ट है। हमने ये देखा है कि ये एक मीडिया और प्रोपेगेंडा वार के तौर पर इसका ज़हूर हो रहा है और ये सोशल मीडिया के ज़माने की पहली वार भी कही जा रही है, जिसमें वो रूसी फौजी जो कि यूक्रेन पे हमला कर रहे हैं, यूक्रेन के फौजी और यूक्रेन के अवाम और आम शहरी जो कि उन हमलों का शिकार हैं, वो भी अपनी ज़्यादा सोशल मीडिया पर अपनी ना सिर्फ राय दे रहे हैं बल्कि लाइव रिपोर्टिंग भी वहाँ से की जा रही है। बड़ा एक नैरेटिव बिल्डिंग का तासुर है जिसकी कई लोगों की हमदर्दियाँ यूक्रेन की तरफ हैं और कई लोगों की हमदर्दियाँ और रूस के नैरेटिव के साथ भी हैं। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस वक्त नैरेटिव को कंट्रोल करने की वॉर में मगरबी मीडिया या इंग्लिश मीडिया छाया हुआ है। ज़्यादातर हमें जो मालूमात मिल रही हैं ट्रेडिशनल तौर पे हम वो CNN, BBC, फॉक्स न्यूज़, स्काई न्यूज़, इस तरह के दूसरे इंग्लिश मीडिया के आउटलेट्स से देते हैं। हमारे पास जो मालूमात के दूसरे ज़राए हैं जैसे रशियन टीवी, हमारे पास इतना ज़्यादा एक्सेसिबल नहीं है। तो दोस्तों, इस छोटे से व्लॉग में मैं आपको ये बताऊंगा कि ये मीडिया वॉर और जिसे पाकिस्तान में 5th जनरेशन वॉर और मालूमात की वॉर और प्रोपेगेंडा की वॉर में पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा और पाकिस्तान को कितनी ज़्यादा इसमें काम करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, देखते रहे इस वीडियो को। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें इस चैनल को, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस तरह की मालूमाती वीडियो आपको बहुत जल्द रसाई मिल सके। दूसरा दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे यूक्रेन और रशिया की वार में दो किस्म के नैरेटिव बिल्ड किए जा रहे हैं। पहला नैरेटिव ये है कि ये लोग हम जैसे हैं, ये अखबारात पढ़ते हैं, ये नेटफ्लिक्स देखते हैं, इनकी रंगत सफेद, नीली आंखें, यूरोपियन है, सिविलाइज्ड हैं, तो ये रेफ्यूजीज कैसे हो सकते हैं? ये उन सब रेफ्यूजीज से अलग हैं, मुख्तलिफ हैं। मिडिल ईस्ट में मगरिब ही की पैदा करदा वार के नतीजे में यूरोप की तरफ बढ़ रहे थे, तो ये उन रेफ्यूजीज से मुख्तलिफ हैं। तो इनका मुआवजा रेफ्यूजीज से ना किया जाए जो कि पिछले 10 सालों से यूरोप का रुख कर रहे थे। हालांकि मजे की बात यही है जो कि इराक और अफगानिस्तान से रेफ्यूजीज आए, जो लीबिया से रेफ्यूजीज आए, जो सीरिया से रेफ्यूजीज आए, उन रेफ्यूजीज की अपने मुल्क को छोड़ने की सबसे बड़ी वजह यही थी कि वो मुल्क खाना जंगी का शिकार थे, जो कि अमेरिका और मगरिब की क़यादत में शुरू की गई थी। इराक और अफगानिस्तान के रेफ्यूजीज ने जो यूरोप का रुख किया उसकी सबसे बड़ी वजह यही थी कि अमेरिका की क़यादत में उनके मुल्कों पे बमबारी की गई, उनके मुल्कों पे जंग मुसल्लत की गई। 9/11 के हमलों में ना कोई इराकी और अफगानी फाइनेंसर था, पायलट था, ना ही उनकी ट्रेनिंग में शामिल था, मगर जंग इन दो ममालिक पर मुसल्लत की गई, जिसकी वजह से हजारों अफराद, जिसकी वजह से लाखों अफराद कत्ल हुए और लाखों अफराद ने दूसरे ममालिक में पनाह लेने पर मजबूर भी हुए। जब मिडिल ईस्टर्न और मुसलमान रेफ्यूजीज ने इन ममालिक का रुख किया गया तो हमें याद है कि उनको किस तरह की पाबंदियों का सामना था। चंद ममालिक, जर्मनी और स्कैंडिनेवियन ममालिक ने कोटा मखसूस किया हुआ था कि कितने रेफ्यूजीज ये ममालिक लेंगे। तो ये सारा जो नैरेटिव है कि ये हम जैसे हैं, यूरोपियन हैं और वाइट स्किन वाले सिविलाइज्ड लोग हैं, तो इनके लिए किसी किस्म का कोटा नहीं होना चाहिए, तो ये सारा नैरेटिव ही मीडिया के जरिए बिल्ड किया जाता है। तो दूसरा किस्म का जो नैरेटिव है, जो सबसे अहम नैरेटिव, वो ये है कि यूक्रेनी अवाम अपने मुल्क का दिफा कर रही है। यूक्रेनी अवाम एक गाजी फौज और हमलावर फौज के अगेंस्ट अपना दिफा कर रही हैं और उनको ये हक हासिल है, वो ब्रेव सोल्जर्स हैं। तो क्या इराक की अवाम जो एक झूठ पर मबनी, वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन पर मबनी, जब उनके ममालिक पे हमला किया गया था, तो क्या वो अपने मुल्क का दिफा नहीं कर रहे थे? क्या अफगानी अवाम अपने मुल्क का दिफा नहीं कर रहे थे? जब इन दो ममालिक के शहरी दहशतगर्द ठहरे थे अपने मुल्क का दिफा करने के, अपने मुल्क का दिफा करने के लिए, तो यही मीडिया आज यूक्रेनी अवाम को एक ब्रेव, बहादुर और मुहब्बल वतन दिखा रहा है जो कि अपने मुल्क का दिफा कर रहे हैं। तो इस किस्म के मुतजाद बयानिए मगरबी मीडिया और दूसरे मीडिया हाउसेज से ही पेश किए जाते हैं। दोस्तों, जंग यकीनन किसी मसले का कोई हल नहीं है, मगर एक आम शहरी जो जंग के थिएटर से दूर दराज न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, मेक्सिको में और कनाडा में बैठ के जो अपना बयानिया बनाता है, किसको जालिम कहना है और किसको मजलूम कहना है, वो सारा इस मीडिया के ऊपर मबनी है। जब ये कहा जाता है कि ये नैरेटिव और मालूमात की जंग है, तो जालिम और मजलूम के दरमियान फर्क करने के लिए इसी मालूमात और नैरेटिव का सहारा लिया जाता है। जो ममालिक को जिनकी मीडिया हाउसेज ने जंग से पहले अपनी पेनिट्रेशन इन आम
لوگوں کے درمیان کی ہوئی ہوتی ہے تو ان کا ہی نیریٹو کو مانا جاتا ہے اور ان کی ہی سافٹ پاور کی بنیاد پر ان کے نیریٹو کو حق و سچ مانا جاتا ہے۔ دنیا کے دور دراز خطوں میں رہنے والا ایک عام آدمی جو کہ جنگ میں دونوں ممالک میں سے کسی کا فریق نہیں ہے، وہ کیسے نیریٹو بلڈ کرے، اس کی ہمدردیاں کس کے ساتھ، وہ اپنی حکومت پر پریشر کس کا ساتھ دینے کے لیے ڈالے، اپنی حکومت کی ستائش کو کس طرح کرے کہ وہ ایک مظلوم کی حمایت کر رہی ہے، ایک مظلوم کی زیادہ سے زیادہ مدد کرنی چاہیے۔ آج کے دور میں یہ سب نیریٹو بلڈنگ کی وار ہے، تو پاکستان کو اس میں بہرحال سوچنا چاہیے اور اس پہ بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ پاکستان کے پاس نیریٹو بلڈنگ کے حوالے سے کیا مواقع دستیاب ہیں۔ دوستو میرے خیال میں پاکستان کو غیر ملکی زبانوں میں اپنے چینل بنانے سے پہلے اپنی علاقائی زبانوں کو بہت اہمیت دینی چاہیے۔ پاکستان کی جغرافی سرحدیں تو متعین ہیں، پر پاکستان میں بولی جانے والی زبانوں کی سرحدیں متعین نہیں ہیں۔ پاکستان میں بولی جانے والی ایک بڑی زبان سندھی کی سرحدیں صرف سندھ کے صوبے تک محدود نہیں ہیں۔ ہمیں پتا ہے کہ سندھ صوبے سے ہجرت کرنے والے کئی لوگ انڈیا کے بڑے شہر بمبئی اور گجرات کی ریاست میں جا کے آباد ہوئے، آج بھی وہاں پہ سندھی بولتے ہیں۔ دوسرے پاکستان کے تھرپارکر کے ساتھ لگنے والی، راجستھان کے ساتھ لگنے والی سرحد میں بھی ڈھاٹکی، مارواڑی زبانیں بولی جاتی ہیں۔ اور دوسری طرف اگر صوبہ بلوچستان میں دیکھا جائے، ایران کی طرف جو سیستان اور بلوچستان کا صوبہ ہے، وہاں پر بھی بلوچی زبان بولی جاتی ہے۔ اگر دیکھا جائے تو پشتو اور دری زبان جتنی پاکستان میں بولی جاتی ہے، اس سے کہیں زیادہ وہ افغانستان میں بولی جاتی ہے۔ افغانستان کی تقریباً 30% جو آبادی ہے وہ پشتون ہے، تو پاکستان اس پہ بہت زیادہ کیپٹلائز کر سکتا ہے۔ اگر دیکھا جائے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ جہاں پہ تقریباً 8 سے 9 کروڑ پنجابی آباد ہیں، اور یہی پنجابی بولنے والے انڈیا کی ریاستیں دہلی، پنجاب، ہریانہ میں بھی رہتے ہیں، وہاں پہ یہی پنجابی زبان کے ایکسنٹ بولے جاتے ہیں۔ اگر پاکستان اور کوئی نہیں تو ان چاروں صوبوں کی چاروں زبانوں کو ہی فوکس کرے، اس کے اثرات پاکستان کے تینوں پڑوسیوں پہ جا سکتے ہیں، تو پاکستان اپنا انفلوئنس انڈیا کی راجستھان، گجرات، بمبئی، پنجاب، دہلی، ہریانہ کی ریاستوں کے ساتھ ساتھ افغانستان کی 30% پاپولیشن اور ایک بڑی آبادی ایران میں بسنے والے بلوچی افراد تک اپنا نیریٹو پہنچا سکتی ہے۔ تو یہ سارا نیریٹو کی جنگ میں پاکستان اگر اپنی صرف ریجنل زبانوں کو فوکس کرے اور ان میں ایک اچھا کنٹینٹ، گانے، موسیقی، ڈرامے، پوئٹری کو فروغ دے، پاکستان میں بہت بڑی ایک سافٹ پاور بن سکتا ہے اپنے ریجن میں۔ پاکستان کو بہت سرمایہ داری، پاکستان کو غیر ملکی زبانوں میں بہت زیادہ سرمایہ کاری کرنے سے پہلے اپنی ریجنل زبانوں کے اوپر فوکس کرنا چاہیے۔ اگر ہم اپنے ریجنل زبانوں کو میڈیا ہاؤسز بنا کر ایک پروٹوٹائپ کے طور پہ یوز کر سکتے ہیں، جس کا ایک مثبت انفلوئنس نہ صرف پاکستان کے اندرونی طبقوں میں ہوگا، یہی انفلوئنس براڈر ہو کے ہمارے پڑوسی ملکوں کی عوام تک ہی پہنچے گا جو کہ ہماری ہم زبان ہیں۔ تو ہمیں سب سے زیادہ فوکس اپنی ریجنل زبانوں پہ کرنا چاہیے، اس کے بعد ہمارا فوکس دنیا میں کثیر تعداد میں بولی جانے والی زبانیں انگریزی اور عربی پہ ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنے ڈراموں کو، اپنی موویز کو، اپنے میوزک کو ان دو زبانوں میں ضرور ٹرانسلیٹ کر کے ان عوام تک پہنچایا جانا چاہیے، تاکہ ہمارا جو مثبت پہلو ہے ان لوگوں پہ بھی ضرور پہنچے۔ تو دوستو امید کرتے ہیں کہ مستقبل میں پاکستان جو 5th جنریشن وار کا ایک بہت بڑا ٹارگٹ ہے، وہ اس ٹارگٹ کو اپنے ریاست کے بڑھتے ہوئے اور مضبوط پیانے کے ذریعے شکست دے سکتا ہے۔ اس کے لیے ہمیں بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں مقامی اور انٹرنیشنل زبانوں کی ترویج کرنی ہے اور ان میں میڈیا ہاؤسز کو بنانا ہے، اور اس کے لیے ہمیں سوشل میڈیا کا بھرپور استعمال کرنا ہوگا۔ دوستو بہت شکریہ یہ ویڈیو دیکھنے کا۔